बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, मेरे साथ हैं राजा बशारत साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं और सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। राजा साहब, आज सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ी अहम समाअत थी मखसूस नशिस्तों के हवाले से, जो केस था सुन्नी इत्तेहाद का। उसका एक तो अहवाल बताइएगा कि समाअत में हुआ क्या, फिर बाकी बातें बाद में करते हैं कि आगे जाके इस मुल्क के जो सियासी हालात हैं उसके मंजरनामे पे इस समाअत का फ़र्क क्या पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया हुसैन भाई। असल में सुप्रीम कोर्ट में एक समाअत केस की नहीं थी, दो बड़ी अहम समाअत थी, लेकिन जो कौम की नज़रें लगी हुई थी ना वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाले केस पर लगी हुई थी। जो दूसरा केस था वो उसमें और बहुत से लोगों की दिलचस्पी थी, उसकी जो फैज़ाबाद करने वाला मामला था। लेकिन ये जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाला था, एक तो मुझे आज जब समाअत शुरू हुई तो मुझे एक बड़ी हैरानगी इस बात पर हुई कि जो मेरे लिए बड़ा ही वो कह सकते हैं आपके जो झटका लगता है इंसान को किसी चीज़ का, वो जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का उस पिच पर खेलना था जिस पर जस्टिस मंसूर शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला खेल रहे थे। सही। जस्टिस मंसूर शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला कोई गैर आईनी बात नहीं कर रहे थे, वो ऐसी बात नहीं कर रहे थे कि कोई कानून से कोई बालातर बात हो, वो सवालात उठा रहे थे जो आपका आइन कहता है। ये तो क्लियर कट बात थी कि जो आपकी जो मखसूस नशिस्तें हैं, अगर वो आपके किसी सियासी जमात को जो बगैर इंतखाबी निशान के मैदान में गई है, लड़ी है आज़ाद, जिस तरह आज जस्टिस मंसूर शाह ने भी इस पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा जी कि वकील इलेक्शन कमीशन ने जब ये बात की कि जी हम तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वालों को तो पॉलिटिकल पार्टी ही नहीं मानते थे, उनकी जो बात करते आपके मखसूस नशिस्तों वाली ये बात तो किसी जगह एग्जिस्ट नहीं करती थी। जिस पर जस्टिस अतर मिनल्ला ने यह कहा जी कि अगर आप ये बात कहते हैं तो दूसरी तरफ आप एक तरफ ये कहते हैं, दूसरी तरफ आपने उन्हें एक नोटिफिकेशन करके पार्लियामानी सियासी पार्टी डिक्लेयर कर दिया। ये तो आपके फैसलों में इतजाद है। जस्टिस मंसूर शाह ने सवालात उठाए ना, उन्होंने वकील इलेक्शन कमीशन से पूछा थी कि आप ये बताएं कि अगर पूरे मुल्क से अगर आपका होस्ट 400 का है, फॉर एग्जांपल आपका जो कौमी असम्बली का है, उसमें 370 सीटें आज़ाद कैंडिडेट जीत कर आ जाते हैं पूरे पाकिस्तान से। बाकी 30 मखसूस आपकी सियासी जमातें हैं जिसमें नो लेग पीपल्स पार्टी नाम ये उन्होंने लिया, लेकिन सियासी जमातों का नाम लिया। पॉलिटिकल पार्टीज जो है ना वो 30 नशिस्तें लेकर आती हैं। तो ये बताएं कि मखसूस नशिस्तें जो 20, 30, 40, 50 बनती है, वो क्या उन सियासी जमातों को दे देंगे जो लोग। अच्छा, जस्टिस मंसूर साहब जब ये सवाल कर रहे थे तो उन्होंने ये भी कहा उस सवाल के दौरान कि ये बात मैंडेट की करते हैं। जी बिल्कुल। ये वो लोग 200 जो आज़ाद जीत कर आए ना फॉर एग्जाम्पल, तो उनके पीछे एक बड़ी कुव्वत है, वो लोगों से वोट लेकर आए हैं, उनका भी राइट बनता है ना, वो अवाम कहाँ छोड़े। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हम मैंडेट की बात करते हैं और इस मैंडेट का तहफ़्फ़ुज़ करना इस सुप्रीम कोर्ट का काम बनता है। और फिर ये भी कहा जस्टिस अतर मिनल्ला ने, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने भी बड़े सवाल उठाए आज। उन्होंने भी कहा जी कि आप इनडायरेक्टली या डायरेक्टली बात करें तो बात एक ही है ना, ये तो नहीं होना चाहिए ना। जब इलेक्शन कमीशन के वकील कह रहे थे जी, जब जस्टिस अतर मिनल्ला उनसे पूछ रहे थे जी कि अच्छा ये सीटें आपने किस तरह उन्हें दी, तो वो कहते हैं जी देखिए बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने जो हमने क्या किया, जिस पर जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा आपने क्या किया, हम ये आपसे जानना नहीं चाहते, आप हमें ये बताएं कि आइन क्या कहता है इस बारे में, आइन की जो मंशा है ना वो हमें बताएं। जिस पर वो खातर खा जवाब नहीं दे सके। तो जस्टिस मंसूर शाह ने उनसे पूछा क्या आप 200 से आज़ाद उम्मीदवारों की नशिस्तें बाकी लोगों को देंगे। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है। जो वकील थे उनके सिकंदर मोहम्मद उनका नाम था, तो जिस पर अदालत के अंदर अच्छा जस्टिस मंसूर शाह भी हंसने लगे। वो एक क्या काम हुआ अदालत के अंदर, तो फिर जस्टिस मंसूर शाह ने यह कहा जी कि आपके इस जवाब से आई एम एग्री विद यू, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन आपके इस जवाब से अदालत में जो है ना वो हंसी की आवाज़ मुझे आ रही है। तो फिर उन्होंने कहा क्यों ना हम इस फैसले को जो है ना पेशावर हाई कोर्ट का फैसला जो उसको मुअत्तल कर दें, इलेक्शन कमीशन का फैसले को मुअत्तल कर दें। लेकिन आर्डर जो लिखवाया उन्होंने आर्डर में ये लिखवाया कि हम इस फैसले को मुअत्तल करते हैं, लेकिन इसकी इम्प्लीमेंटेशन आज से होगी। इससे पहले जो कानून साजी हो चुकी है, अब जो वोटिंग आगे होगी वो बजट पास करवाने पे उसमें गाजी साहब की वो जो एक्सटेंशन वाला एक तोहफा दिया जाना वो वही है ना। उन्होंने कहा जी कि इससे पहले जितनी भी कानून साजी हो चुकी है ना, सेनेट के इंतखाबात हुए या जो कुछ वो महफूज है। वो एक सिस्टम को बचाने की बात उन्होंने की ना, वो महफूज है। उन्होंने फिर ये कहा जी कि आज के बाद ये जो लोग हैं ना मखसूस नशिस्तों वाले 30-40 जो भी है, ये किसी अच्छा राजा साहब क्लियर कीजिएगा इस बात को कि पहले तो लोगों के ज़हन में शायद ये चीज़ आ रही है
کہ اگر یہ ایم این ایز، آج تو صرف یہ ہے کہ آپ آگے ووٹنگ نہیں کر سکتے، اگر ایم این اے چینج ہوتے ہیں اور تحریک انصاف کو وہ سیٹیں ملتی ہیں تو کیا اس کے بعد بھی صدر کے انتخابات اور سینٹ کے نہیں، انتخابات پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ یہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ آج انہوں نے اپنے آرڈر میں لکھوایا کہ اس سے پہلے جو کچھ ہو چکا ہے، جس میں قانون سازی ہوئی ہے، سینٹ کے انتخابات ہوئے ہیں، پریزیڈنشل آپ کے انتخابات ہوئے، وہ محفوظ ہے، اس کو محفوظ کرا دیا، اس سسٹم کو بچا لیا گیا۔ اس کے بعد جو بھی عمل ہوگا نا، یہ جب تک ٹل لاؤ، جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا نا۔ اب دیکھیں، اگر بات سینٹ صاحب میرٹ پر کی جائے نا بات، تو میرٹ پر اگر یہ کیس میرٹ پر جائے گا 3 جون سے، جس طرح وہ انہوں نے کہا ڈے بائی ڈے ہم اس کو کرے گا، تو ایک تو 51 کی تشریح کے حوالے سے بھی بات چلی ہے کہ جو آپ کا آئین 51 ہے، ایک تو اس حوالے سے آپ کا آئین بھی خاموش ہے نا، تو اس کو اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم اس کو لارجسٹ بینچ کی طرف، تو انہوں نے معاملہ کمیٹی کو بھجوا دیا، وہ لارجسٹ بینچ بنے گا یا نہیں بنے گا۔ کمیٹی میں 2 زیادہ جسٹس منصور شاہ بیٹھے ہو، جسٹس منیب اختر، وہ اگر ہم پلہ ہو گئے، دونوں ہم خیال ہو گئے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی یہ 3 یہی بینچ دیکھے گا، تو پھر قاضی صاحب اس میں کیا کریں گے؟ قاضی صاحب تو کچھ نہیں کر سکتے نا۔ سرکار نے تو آج درخواست ڈالی ہے نا کہ جی لارجر بینچ یا 5 میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ معاملہ کمیٹی کی طرف گیا، جو آپ کی پروسیجر ایکٹ کے تحت کمیٹی ہے، لیکن اس میں جسٹس منیب اور جسٹس منصور شاہ اور چیف جسٹس ہے نا۔ اگر جسٹس منیب اور جسٹس منصور شاہ ہم خیال ہے کہتے ہیں نا جی یہی بینچ دیکھے گا، تو قاضی صاحب کیا کریں گے؟ پھر تو یہی بینچ دیکھے گا نا۔ قاضی صاحب کا آپ نے ذکر کیا، راجہ صاحب دیکھیں 23 سیٹیں وفاق کی، وہ جو ہے میں جو آپ سوال کرنا چاہتے ہیں نا، وہ یہی سوال کرنا چاہتے ہیں کہ قاضی صاحب کے تحفے کا کیا بنے گا؟ اب دیکھیں جی کہ اس میں کہتا ہوں کہ سینٹ کے انتخابات جو پہلے ہو چکے پریزیڈنشل، وہ محفوظ ہو گئے، قاضی صاحب غیر محفوظ ہو گئے۔ قاضی صاحب ہاں، وہ جو ان کا تھا نا، جو حکومت اب دیکھیے یہ جو حکومت چاہ رہی تھی نا کہ جوڈیشل پیکج، آپ کے جوڈیشری میں ریفارمز لانے کی بات کر رہی تھی، یہ پاکستان کے وکلاء بھی چاہتے تھے، یہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں بھی چاہتی تھی، یہ ہر ذی شعور انٹلیکچوئل بھی چاہتے تھے کہ یار یہ ہونا چاہیے، لیکن اس کے پیچھے حکومت کی ایک بدنیتی شامل تھی۔ جو حکومت کی بدنیتی یہ شامل تھی کہ اس کی آڑ میں وہ قاضی صاحب کو لے کر جا رہے تھے، ان کا ٹینیور 3 سال، 2 ان کے فرمولے زیر بحث تھے۔ ایک تو یہ تھا کہ ٹینیور کی مدت بڑھا دی جائے 3 سال، دوسرا یہ تھا کہ 65 سے 68 کا۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ 65 سے 68 کریں گے آپ، تو یہ کون سی اصلاحات ہوں گی؟ تو کہاں کس جگہ کنسیڈر کریں گے؟ دنیا بھر میں یار 60 سال کے بعد لوگوں کو ریٹائر کر کے گھر پہ ہی دیتے ہیں۔ یہ پاکستان واحد ملک ہے دنیا کا جہاں 60 سال کے بعد جب بندے کی مت ماری جاتی ہے تو اسے کہتے تو اتنے بیٹھ یار۔ آج کل راجہ صاحب رانا ثناء اللہ صاحب کی میرا خیال ہے مت ماری کے ان کے بھی نا منہ سے باتیں نکل رہی ہیں۔ اس دن ایک پروگرام میں بیٹھ کے انہوں نے یہ بھی کہا کہ 5 سال تک حکومت کو کچھ نہیں ہو رہا۔ ایک تو انہوں نے یہ بھی ان کے منہ سے نکل گئی بات، دوسری انہوں نے یہ بات بھی کی کہ جی جو نیا چیف جسٹس آتا ہے نا، اس کو کم از کم 3 سال رہنا چاہیے، کیونکہ اگر اس کو 3 سال کا موقع نہیں ملتا تو پھر وہ نظام نہیں چل سکتا۔ اب حکومت سپریم کورٹ کا نظام بھی چلائے گی۔ دیکھیں حسین بھائی، جو رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں نا جی، اس طرح کی بات میں اب نام نہیں لوں گا اس کا، جب تحریک انصاف نے حکومت سنبھالی 2018 میں، تو پہلی پریس کانفرنس تھی تو میں چلا گیا، اس پریس کانفرنس میں مجھے بھیجا گیا، تو میں نے ایک منسٹر سے یہ دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں سے میں نے سنا کہ یہ 10 سال ساڑھے ہو گئے جناب۔ دیکھیں منصوبے انسان بھی بناتا ہے نا، لیکن منصوبہ ہمیشہ کار فرما بیر اللہ کا ہوتا ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کی کون سی بات آپ کرتے ہیں؟ وہ اسی طرح کرتے رہتے ہیں جناب، کبھی ادھر کبھی ادھر، ان کی باتوں پر نہ جایا کریں۔ 3 سال کے بعد آپ کرتے ہیں۔ میں یہ جو جوڈیشل پیکج یا ریفارمز لانے کی بات کر رہے ہیں، دیکھیں 70 یہ بڑا سینسیٹیو ایشو ہے، لوگ سمجھ نہیں رہے نا۔ 73 کا آپ کا آئین آیا، وہ یونانی میسری آئین تھا، اس میں تمام سیاسی جماعتوں نے متفقہ جو ہے نا وہ فیصلہ اس پر رائے قائم کی اور اس کا وہ بنایا گیا۔ اب یہ جو سپریم کورٹ کی ریفارمز آپ لا رہے ہیں یار، اس میں یہ یونانی میسری ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ اگر بلکہ آج اس کی حکومت ہے، ان کی جو مغلوبہ جو بنا ہوا ہے، ضرورت کہ اس ٹائم کی جو ضرورت ہے اس کے مطابق اگر 5 سال کے بعد یا 2 سال کے بعد کسی اور کی پارٹی آتی ہے تو وہ اور اس پہ ریفارمز کی بات کرے گا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں، قاضی صاحب کی مدت ملازمت کے معاملے کو لے کر نا سپریم کورٹ کے اندر بھی بڑی شدید اختلافات ہیں۔ وہ ججز ایسا نہیں ہونے دیں گے، نہ وکلاء ایسا ہونے دیں گے۔ میں پہلے دن سے یہ بات کہہ رہا ہوں، پہلے دن سے میں اس بات پر کنوینسڈ ہوں، جہاں بھی میں پروگرام میں بیٹھا یا جہاں پہ میں نے وی لاگ کیا، میں یہی کہتا رہا کہ یہ معاملہ نہیں ہوگا۔ اچھا راجہ صاحب، آخر میں بس یہ جواب دے دیں اس بات کا کہ کیا آج کا جو یہ فیصلہ تھا، یہ سپریم کورٹ کا جو امیج ڈیمیج ہو چکا ہے، جو الیکشن میں آپ نے سارے فیصلے دیکھے قاضی صاحب کے آنے سے،
जिस तरह सुप्रीम कोर्ट को धचके लगे और जो लोगों में इमेज खराब है, क्या उसको ठीक करने की कोशिश की जा रही है? क्योंकि जैसे आपने बताया कहीं ना कहीं नजरिया जरूरत, तो इसमें भी जो है वो रखा गया कि जनाब जो पहले हो गया उसको रहने दें। हुसैन साहब देखिए वो बात आपकी दूसरे, लेकिन सिस्टम अगर वो फैसला करते हैं ना तो सिस्टम तराम से सारा नीचे आ जाता है ना। तो सिस्टम तो पहले ही सर देखें, हाँ। एक ईंट तो निकल गई आज फिर भी सिस्टम वो की दीवार बात से। आपके सिस्टम तो बात- सारा देखें, आपकी जिस तरह बात पाकिस्तान दुरुस्त है। तहरीक इंसाफ ने उस दिन व्हाइट पेपर भी जारी किया, सिस्टम खड़ा ही, वो अभी भी 180 सीटें क्लेम करते हैं वो अपनी। आपकी बात दुरुस्त है। ये अब देखें, मैं एक यहाँ आपका इलेक्शन ट्रिब्यूनल में केस लगा हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। यार ये मामला जो मैंने इस पर ट्वीट भी किया था ना कि ये जो रास्ता है ना जो आज सुप्रीम कोर्ट पे हेयरिंग हुई, ये रास्ता यहाँ से होता हुआ जो इलेक्शन जो आपका फॉर्म 45 है वो भी बीच में आएगा और ये जाएगा बल्ले के निशान तक, वहां तक जाएगा ये मामला। ये यहाँ नहीं रुकेगा मामला, वहां तक जाएगा। यार एक सियासी जमात जिसका इंतखाबी निशान आपने छीन लिया, फिर ये जस्टिस अतरमुल्ला ने भी सवाल उठाया, वो इंतखाबी निशान छीन लिया, उसके बावजूद भी बतौर सियासी जमात ये बातें इस फैसले से पहले, इलेक्शन से पहले मैंडेट चोरी की बातें काजी साहब इलेक्शन को कमीशन की तरफ भी सारे मामला जाएगा वकीलां ने ना। जाके समझाया कि देखिए, सर ये मैंडेट हाँ। चोरी होगा, जिस तरह के आप फैसले कर रहे हैं एक बड़ी पार्टी लेकिन को। काजी साहब हमारे बादशाह आदमी है ना जी, वो कुछ भी कर सकते हैं। जिस तरह आज वो तपे हुए हैं जी, बस जी जनरल फैज सानू पेश करते हैं। यार जनरल फैज के पीछे दिन आपके मुझे पता है कि कौन है जनरल फैज, काजी साहब नहीं पेश हो सकना चाहिए। ठीक है राजा साहब, इस फैसले में, इस केस पे भी बाद में बात करेंगे। वीडियो का भी इख्तिताम करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी रहमत नाजिल करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।